Hey guys, it's Kritleen. Welcome back to Sidhu Vlogs. So guys, एक बहुत ही heartfelt note के साथ बाबर आजम has announced his resignation as a captain of the Pakistani cricket team. And क्या reasons रहे होंगे उनके and why this happened? Maybe the pressure was too much, जो उनकी performance पे भी आ रहा होगा. And India has also entered the World Cup final. We're really happy about it. तो आज डिसाइड हो जाएगा कि इंडिया का मैच ऑस्ट्रेलिया के साथ होगा या साउथ अफ्रीका के साथ. आसार तो यही लग रहे हैं कि इंडिया ऑस्ट्रेलिया का फाइनल होगा. सो लेट्स क्विकली रिएक्ट ऑन दिस वीडियो बाय क्रिक कॉमेडी. ये हमारा इंस्टाग्राम हैंडल, टू चेक इट आउट. लेट्स गो. उफ, प्यारे बच्चों, क्या कुछ हो गया क्रिकेट की दुनिया के अंदर. बाबर ने रिटायरमेंट का ऐलान कर दिया और इंडिया ने न्यूजीलैंड को हरा के फाइनल में अपनी जगह मुकम्मल कर दी है. इतना सब कुछ मैं किस तरह कवर करूंगा एक ही वीडियो के अंदर, तो इसके मैं दो पार्ट्स बना दूंगा. नीचे मैंने टाइम स्टैम्प्स दिए हुए होंगे. पहले जो है वो पाकिस्तानी न्यूज़ हैं और उसके बाद वाली जो है वो इंडियन न्यूज़ हैं. तो अगर आप लोग जिधर की भी दर्शक हैं वो उसको क्लिक करके वहां पर जा सकते. वाओ, व्हाट अ डे इन क्रिकेट. सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज जो पाकिस्तान से आ रही है वो ये आ रही है कि बाबर आजम ने रिटायरमेंट का ऐलान कर दिया है. तीनों फॉर्मेट से उन्होंने रिटायरमेंट का ऐलान किया है. बिल्कुल सही किया मेरे दोस्त. बहुत अरसे से हम तो यही कहते हैं कि भाईजान आप जो है वो बैटिंग के ऊपर वो करें, क्या ये गंद गुबार के ऊपर सिलेक्शन कमेटी के अलग मसले हैं, इनके अलग मसले हैं. ग्रास रूट लेवल पे टैलेंट आ नहीं रहा, फलाना नहीं हो रहा, ये नहीं हो रहा, वो नहीं. तू सामने पोस्टर बॉय बन के बैठा हुआ है, तेरी सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी भी आई हुई है. चुप करके जा, बैटिंग कर, अपने रिकॉर्ड बना, जा यार. तुझे किसने पड़ी है? सचिन ने यही किया, कोहली यही कर रहे, तू किधर इस गंद में पड़ गए. पाकिस्तानी टीम का कप्तान बनने का मतलब ये होता है कि आप इसके बाद सीधा ड्रॉप होंगे. ये तो बड़ा खुशकिस्मत है कि इसको ड्रॉप करने के बारे में सोच भी नहीं रहा. तो तू चुप करके भाई अपने वो कर, स्पॉन्सर्स पकड़, ब्रांड कर, टीवीसी कर और बैटिंग कर, बस दैट्स इट. वैसे भी इस पूरी टीम के ऊपर उन्होंने तो वैसे अब कप्तान अनाउंस भी कर दिए हैं. शाहीन शाह अफरीदी जो है वो व्हाइट बॉल के बन गए हैं. शान मसूद लाल बॉल के कप्तान बन चुके हैं. मैं शान मसूद को वैसे तो सपोर्ट करता हूं. मेरा ख्याल में कुछ एक्सपोजर वगैरह और इस तरह के लोग होने चाहिए, पढ़े लिखे लोग हों तो वो बेहतर हैं, जो डंडा दे. जिस तरह होता है ना, एक आर्मी की यूनिट होती है, उसके अंदर नीचे जो है वो सिपाही वगैरह जो है बड़े जबरदस्त किस्म के फाइटर होते हैं. उनमें जान भी ज्यादा होती है, वो टफ भी ज्यादा होते हैं, वो गोलियां भी बेहतर मार लेते हैं. लेकिन ऊपर एक कमांडिंग ऑफिसर बैठा होता है जिसका काम होता है सिर्फ स्ट्रेटजीज बनाना. हमारे जो इस वक्त जितनी भी टीम के अंदर जो प्लेयर्स जमा हुए हैं ना, ये सब फौजी माइंडसेट वाले हुए हैं. अच्छे हैं, टैलेंट भी है, गोलियां भी मार देते हैं, लेकिन दिमाग शमाग वाले ज्यादा नहीं है. तो कोई दिमाग वाला बंदा हो जो ऊपर बैठ के सिर्फ इनको स्ट्रेटजी बना के बताए. और मैं स्ट्रेटजी आपको बना के बता भी देता हूँ कि आपने करना क्या है. सबसे पहले अगर मैं कप्तान होता ना, मैं बाबर के पास जाता और मैं उसको कहता, बाबर मेरी जान, ओडीआई की पहले मैं आपको बता दूं, आपने पूरी 65 बॉलों के ऊपर 50 मारनी है, जो कि आपके लिए कोई मसला नहीं है, आराम से आप कर सकते हैं. और फिर तकरीबन 110-112 बॉल्स के ऊपर आपने 100 मार देनी. आपका अगला टारगेट ये होना चाहिए. और जब आपकी 100 होते तो आप 2-4 चौके वोके मार के देख लें. अगर आपकी 100 की स्ट्राइक रेट टच हो सकती है, मतलब 120 के ऊपर 120 रन हो रहे, तो गुड, नहीं तो कोई बात नहीं. इसको मैं कहता ये कि भाई तुमने सिर्फ अपने जो है वो एवरेज ऊपर रखनी है. तुमने अपने रोजाना जो है जाके सिर्फ सेंचुरियां मारनी है, 100 मारनी है. साथ जो भी इसके साथ जाता ना बैटिंग करने के लिए, उसको मैंने कहना था कि बेटा अगर 140 से नीचे आई ना तेरी स्ट्राइक रेट, तू बेशक 200 भी मार गया, तुझे मैंने अगले मैच में घुसने भी नहीं देना है. डंडा दे के रखो इनके अंदर और इस तरह ऑर्डर करके इनसे काम निकलवाओ. अदरवाइज चलना ही नहीं है. पाकिस्तानी कौम इसी तरह ही चलती है. इनको लीड करने के लिए कुछ तरीका होता है. फिर गोरे गोश्त तुम लोगों ने रखे हुए और बंदे वो हैं जिनको अंग्रेजी का अलिफ बे, मतलब मर रहे हो ना, पानी भी मांग रहा हो तो तब भी ये नहीं मांग सकते अंग्रेजी के अंदर. और आपने गोरे गोश्त बिठाए में जो स्ट्रैटेजी समझाएंगे और बताएंगे क्या होता है. इस तरह नहीं होता. ऐसा बंदा हो जो कम से कम अंग्रेजी समझ रहा हो, वो हो रहा. खैर, अब शान मसूद साहब को उन्होंने बना दिया है. मेरा ख्याल में राइट है, बिल्कुल इसी तरह की चॉइस होनी चाहिए. देख भी लेंगे कि कैसा होता है. साल बॉल में नहीं होता, निकाल देंगे भाई. इसी तरह होते हैं एक्सपेरिमेंट. अब सब लोग कहेंगे नहीं तो पहले कहा था कि शान मसूद बड़ा अच्छा, उसको सपोर्ट करो. क्यों करूं भाई? आके परफॉर्म करो. नहीं करो तो दफाओ. हमारी कौम भी जो है ना वो खुदा बना देते हैं. नहीं, इसको कप्तान बना दिया, अब हर हालत में मैंने इसको सपोर्ट करना है. इसको मैंने प्राइम मिनिस्टर बना दिया, अब हर हालत में मैंने इसको सपोर्ट करना है, मैंने वोट कर दिया. वो करो आप भाई, सब नौकर हैं हमारे. आओ नौकरी करो, काम सही से हो रहा है तो ठीक है, नहीं तो बाहर निकलो मेरी जान. ऊपर जाके किसी ने नहीं, इन्होंने आपने रोकना. कब्रों में आपके साथ नहीं लेटेंगे. जितने जलील हो रहे होते हैं ना, हमारी पूरी यूथ इस वक्त जलील हो रही है घरों के अंदर बैठे हुए. ना उनके पास पैसे हैं, ना उनके पास नौकरी है, ना एजुकेशन है. बाहर कोई थूकता नहीं है आपकी डिग्रियों के ऊपर और आप लोग बैठ के लड़ रहे होते हैं पॉलिटिशियंस के पीछे. खैर ज्यादा अक्ल की बात करूंगे नहीं, क्योंकि उसके ऊपर जो है बहुत से लोग ऑफेंड भी हो जाएंगे, क्योंकि अक्ल वाली बात अक्ल वालों को ही पसंद आती है और इसीलिए मैं ज्यादा करता ही नहीं हूं, क्योंकि कम लोग ही हैं पाकिस्तान में जिनको ये बात समझ आती है. खैर, आई एम ब्लेस्ड टू हैव अ सीवी आर्मी लाइक दैट, जो कम से कम इन चीजों से रिलेट कर सकती है. इसलिए हमारी एक बनी हुई है. खैर, अब शान मसूद को हम लोग भेज देंगे टेस्ट खेलने के लिए ऑस्ट्रेलिया में.
زندگی میں کوئی میرے خیال میں پاکستانی کپتان نہیں ہے جس نے وہاں پر جا کے اپنا منہ کالا نہ کرایا, اور آپ دیکھ رہے ہیں اس معصوم کے ساتھ بھی یہی ہوگا. لیکن پھر بڑے لوگ نکل آئیں گے کہ اور ہٹاؤ بابر کو, اب تم لوگوں نے دیکھ لیا کہ کیا ہو گیا. بھائی ادھر جا کے نا اچھی بات ہے کہ اس سے پہلے ہو گیا, ورنہ بابر نے بہت ذلیل ہوتا, اس نے ٹیم سے ان لوگوں نے نکال دینا تھا اس کو اگر یہ آسٹریلیا بھی چلتا کپتان بنا. تو خیر وہ وہاں پہ چلے گئے ہیں. بہت زیادہ مبارکباد ہو شاہین شاہ افریدی کو, بڑی عرصے سے خبریں آ رہی تھی کہ ان کو کپتان بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے, اور وہ جو ہیں وائٹ بال کے بن گئے ہیں. میرا خیال میں تو شاہین بھائی کو بھی تھوڑا سا دیکھنا پڑے گا. مجھے تو لگ رہا ہے کہ ان کی ٹیم میں جگہ ہی نہیں بن رہی ہے جس قسم کی ان کی پیس نکل رہی تھی, یا شاید اب تھوڑی پیس نکلنا شروع ہو جائے جب کپتان بن گئے ہیں, اور تھوڑا بہت جو ہے وہ سیم سوئنگ اور وہ سب چیزیں بھی ہونا شروع ہو جائیں. لیکن ابھی تک تو میرا خیال میں ان کی کوئی خاص جگہ نہیں بن رہی تھی, اور انجری کی بھی کنسرنز ہیں میرے خیال کہ وہ زیادہ کھیل بھی سکیں گے. خیر اب T20 ہی ہونا ہے اگلا ایک سال, تو ODI وغیرہ تو ویسے بھی کم ہی ہونے بھی نہیں چاہیے. آگے 6 مہینے کے بعد دوبارہ ورلڈ کپ آ رہا ہے T20 کا, تو T20 کے لیے یہ جو ٹیم ہے یہ اچھی خاصی ہے جو اس وقت ہے. خیر بھائی بہت بہت مبارک ہو نئے جو بھی کپتان بنے آپ سب کو. آپ لوگ انجوائے کریں, اللہ تعالیٰ برکتیں ڈالے اس نئی کپتانی کے سفر کے اندر. پتہ نہیں کیوں شوق ہے سب کو کپتان بننے کا. میں ہوتا تو میں تو چپ کر کے اپنی پرفارمنس کے اوپر, اپنی لکس کے اوپر, انہی چیزوں پہ میں نے کیا ہوتا. PR گیم میری اسٹرانگ ہوتی, جا کے میں نے برانڈس کے ساتھ کام کرنے تھے. بھاڑ میں یہ سب چیزیں جو ہے کپتانی میرے دوست کو اندر گھسا ہوا ہے. پرفارمنس پہ اپنے فوکس رکھیں, PR گیم ٹھیک کریں, اور آپ برانڈس انجوائے کریں, پیسے کماؤ. بھائی 5-10 سال تم لوگ کی عمر ہوتی ہے کرکٹ کے اندر, اور پتہ نہیں کن چکروں میں لگے ہوتے ہیں. پوری کائنات جو ہے وہ بس اسی ادھر سے ہمارا جنازہ بھی اٹھے گا اسی ٹیم میں سے, کچھ نہیں ہونے لگا. بھائی تم سے پہلے بھی بہت سپر سٹارز آئے اور چلے بھی گئے. پھر سب پلیئرز نے جو ہے وہ اپڈیٹ بھی کرنا شروع کر دیا انگریزی کے اندر. اتنی بڑی بڑی اپڈیٹس لکھ کے جو ہیں وہ اپلوڈ کر رہے ہیں. تو ان کے مینیجرز کو میں بتانا چاہوں گا میری جان, رومن انگلش میں لکھ دیا کرو تاکہ لگے تو صحیح کہ انہوں نے خود لکھی ہوگی. وہ بیچارے پانی نہیں مانگ سکتے انگریزی میں, اور اتنی بڑی بڑی جو بھاشن تم لوگ لکھ کے ان کو ٹائپ کر کے دے رہے ہو, صاف پتہ چل رہا ہوتا ہے کہ اس نے تو نہیں بولا. تو اتنا اگر PR آپ لوگ جانتے ہیں نا, اگر آپ لوگ سمجھ رہے ہیں کہ بزنس کے بہت زیادہ ایکسپرٹس ہیں, تو یہ بھی ایک میں آپ کو فری میں ٹپنی دے رہا ہوں. پھر یہ تو وہی پلیئرز تھے جو بھی بے خبر کچھ عرصہ پہلے ہی لگے ہوئے تھے کہ سوچنا بھی منع ہے اگر بابر کو کوئی کپتانی سے ہٹائے گا. یہ دیکھو ایسے بدلتے ہیں, سوچنا بھی منع. اس وقت بھی خیر مینیجر ہی تھے جو کہ لکھ رہے تھے کہ سوچنا بھی منع ہے. یونس خان کو بنا دیا گیا ہے کوچ, اور ٹھیک ہے تھوڑا اردو بولنے والے آئیں گے کچھ تھوڑا سا. میرا خیال میں کوئی ڈنڈا شنل دینے والا بھی بندہ ہے, جو مجھے لگ رہا ہے جب وہ کپتان بھی بنا تھا تو اسی لیے اس کو زیادہ ہی سخت ہو گیا تھا. ڈنڈا دینے کے لیے نا تھوڑی سی ابھی شروع سے ایک وہ ہونی چاہیے کہ آپ ایک ڈسٹینس بھی رکھتے ہیں. جس طرح عمران خان نے رکھی بھی تھی اپنی ٹیم کے اندر. ایسی نہیں ہے کہ اس نے ڈنڈا دیتا تو لوگ سن لیتے, تو اس کی پوری پرسنالٹی ہوتی ہے انسان کی کہ وہ پھر جوک اور وہ جو اوچھی حرکتیں ہوتی ہیں اس کے اندر بھی آپ کے سامنے کھڑا ہو کے اوچھی حرکتیں نہیں کر رہا ہوتا. تو آپ کہیں نہ کہیں اوچھے ہو رہے ہیں, پھر آپ کہیں گے میں ڈنڈا بھی دے دوں گا, ناراض ہوں میں تو بھائی ہوں میں, تو یہ اس طرح نہیں چلتا. آپ کی پوری اوور آل ایک پرسنالٹی ہوتی ہے لیڈر کی. پھر حفیظ کو ڈائریکٹر بنا دی, یہ بہت اچھا کیا انہوں نے. ہمارے ڈائریکٹر ہیں مکی آرتھر, پہلے تو ان کے لیے تالیاں ہونی چاہیے. ہمارے ڈائریکٹر, میں اس کو بہت مس کروں گا. وہ زوم کالز تیری ہوتی تھی نا جانی آئے ناسوں کے نیچے جو تو نے کیمرہ رکھا ہوتا تھا, یہ ناک کے اندر گھسا ہوا تھا تیرے کیمرہ. یاد تو کروں گا میں یار تیرے. ہماری ٹیم کو ذلیل کروا دیا, ادھر جو کاؤنٹی کھیل رہا ہے اس کو بھی ذلیل کروایا. اس سے پہلے میرا ہمیں بگ بیش وغیرہ میں بھی گیا تھا, ادھر بھی ذلیل ہوتا رہا, لیکن ہمارا پھر بھی جو ڈائریکٹر بن کے آئے ہوئے تھے. خیر حفیظ اب ہمارے ڈائریکٹر ہیں. اگر کوئی ایکٹنگ شیکٹنگ کا آپ نے ڈائریکٹر صاحب اگر پروجیکٹ دینا ہو تو میں حاضر ہوں. خیر یہ سب خبریں پاکستان کی طرف سے. اب سو گائز مجھے تو یہی لگ رہا ہے, اینڈ اکارڈنگ ٹو دا ویڈیو ایز ویل, یہ کہ کافی پازیٹیو ایکشن ہے, کیونکہ بابر اعظم ایک بہت اچھے بیٹسمین رہے ہیں. بٹ جب آپ کیپٹنسی میں ہوتے ہیں تو دیر از اے لاٹ آف ایڈڈ پریشر, وہ آپ کی پرفارمنس کو افیکٹ کرتا ہے. دا سیم تھنگ ہیپن ود وراٹ کوہلی ایز ویل, اینڈ تبھی انہوں نے ریزائن کیا اینڈ اپنی پرفارمنس, اینڈ دین ہی گاٹ ہز فارم بیک ایز ویل. اینڈ بہت اچھا ڈیسیجن مجھے تو لگا, کہ کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ دا پریشر از ٹو مچ, کئی بار پالیٹکس بھی بہت انوالوڈ ہوتی ہے. سو ڈیفینیٹلی میں تو اس وینچر کو سپورٹ کر رہی ہوں کہ بہت اچھا کیا انہوں نے کہ خود سے ریزائن کر دیا. اینڈ وہ تھوڑا ایکسپیریمنٹ ہوگا اب ٹیم میں بھی. ٹیم تو بہت اچھی ہے T20 کے لیے, جیسے ابھی 6 مہینے میں الگ ورلڈ کپ آ رہا ہے نیکسٹ والا. تو لیٹس ہوپ فار دا بیسٹ اینڈ لیٹس سی کہ بابر اعظم کی فارم بیٹر ہو جائے گی, واپس آ جائے گی. ہی از بن ڈوئنگ ویل, لیکن یہ ہوتا ہے کہ فیس آف دا ٹیم بن جاتا ہے پھر جو کیپٹن ہوتا ہے. جتنی بھی گالیاں پڑتی ہیں پھر وہ کیپٹن کو ہی پڑتی ہیں, وچ بیکمز ویری انفارچونیٹ, جبکہ ٹیم ایفرٹ ہوتا ہے ہمیشہ. کرکٹ از نیور اے سنگل مینز پلے. So guys, this is my reaction. I really hope that you liked it. This is Sidhu Vlog signing off. I love you guys.